राजा नवीद अलियास इब्रार साहब, नवाज अलियास साहब, भट्ट साहब, बाकी मेरे सारे साथियों और अहलियाने चीड़ा दा पैल, चीड़े दी पैल, नाम भी बड़ा मुश्किल है। हमगा शर्की और अजीज़ों, दोस्तों, भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। मैं खादम साहब का, रमीज़ का और इनके साथ जितने आज साथी नए शामिल हुए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में, इन सब का शुक्रिया अदा करता हूँ, इनका इंतहाई मशकूर हूँ और इन्हें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ में अपनी तरफ से और अपने साथियों की तरफ से खुश आमदेद कहता हूँ। हमें खुशी है कि एक अच्छा ग्रुप, एक पुरानी दरीना रफाकत छोड़कर आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ में शामिल हुआ। मैं इस साइड पे एक दफ़ा पहले आया था, टोटल मेरे ख्याल में गुलाम रसूल साहब के कोई डेथ हुई थी और तब भी बहुत मुश्किल लगा। और आज वाकई जैसे सफदर साहब ने कहा, नीचे आते हुए मैं भी सोच रहा था कि ऊपर वापस भी जाना है। और मैं राजा साहब को कह रहा था, अभी शायद ये बात किसी को, आप लोगों को, किसी को, पुराने पीपल्स पार्टी वालों को बुरा भी लगे, लेकिन ये कसूर हमारा है, कसूर परवेज साहब का नहीं है। अगर मैं आपसे 40 साल झूठे वादे करता रहूं और आप 40 साल मुझे वोट देते रहे तो कसूर आपका, मेरा नहीं है। मेरा तो काम ही आपको बेवकूफ़ बनाना है। और आप अगर 40 साल बेवकूफ़ बनते रहे तो फिर दाद आपको देनी चाहिए, मुझे नहीं देनी चाहिए। सफदर साहब ने बिल्कुल सही कहा कि हर साल का मतलब है हर इलेक्शन में एक नया सिस्टम लेके हम आते होते थे। वो एक मीटिंग थी हमारी बानिया में, अगर सफदर साहब भी मौजूद सन होते तो मैं उत्थे भी यही पूछा कि वजह की है, वजह तो दसो ना कि क्यों 35-30 साल, मैं जिथे जाना सारे 30-35 साल वाली रफाकत छड़ के आ रहे हैं। ये आज असलम मसले ये भी 30-35 साल रफाकत छड़ के आए। मैं और सूबेदार वलीदाद साहब सन, वो साढ़े नाल शामिल होए। उन्हों का भी रस्ता थोड़ा थोड़ा ज्यादा मुश्किल है, उन्हों का भी मुश्किल है, लेकिन मैं उन्होंने पूछा कि वजह दसो। उन्हें आख्या जी पहली बारी आए तो उन्हें आख्या पुली बना के देंगे, उत्थे पानी आवे तो जान नहीं होंदा। तो असी आख्या जी ठीक है कि चलो पुली बन जाएगी तो अगली बारी फिर कोई और काम करेंगे। कहता कोई नहीं पुली बनी। दूसरी वाली आए तो उन्होंने कहा नहीं, पुली दे नाल तुहानू अगली बारी सड़क भी बना के देंगे इंशाअल्लाह। तो दूसरी बारी भी कुछ ना होया। तो तीसरी बारी आए तो उन्हें आख्या नहीं, उन्हें गलती हो गई है, अगली बारी कारपेट रोड दे नाल है, पुली भी बनेगी, सड़क भी बनेगी, बाकी भी मसले हल हो जाएंगे। तो मैं नहीं कहता अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का शुक्र है वैसे तो अजे तक कुछ नहीं किया उन्हें, ना पुली बनी ना सड़क बनी अजे तक। और वो कला इलाका नहीं जिथे काम होया है। बांदी वाले देख लो बैठे हैं, शबीर कितने है, बैठे आ जी। इन्हों को पीपल्स पार्टी वाले बांदी वाले को, बांदी वाले जो मुन्नू दसिया गया है गवाही देगा, सारे गए, उन्हें आख्या जी सड़क, उन्हें आख्या बांदी इकट्ठा करो पहले तो फिर सड़क बनेगी। यही गल है जी, पहले हलफ दो सारे तो फिर सड़क बनेगी जी। बांदी थी सड़क बनी है, पूछ लो शबीर है बैठे आ जी। मैं किसी को दसिया भी हो, अल्लाह रखा सा भी इतने है ना आए कि बैठे अल्लाह रखा जी। मैनू पता सी, मैं इन्हों को जाता सी, मैनू पता सी इन्हों सड़क चाहिए है। मैं नहीं इन्हों क्या अपने साथियों को कि पहले महला इकट्ठा करो, पिंड इकट्ठा करो तो फिर हलफ लो तो फिर मैं सड़क देंगा। टहनी वाला साथी है साडा कोई कितने, अल्लाह दिता सब आए बैठे। टहनी वाली सड़क शफीक साहब रख के चले गए, 4 साल नहीं उन्हें बनन दी। इन्हों को हलफ लिया टहनी वाले को, सवाए चंद साथी जड़े अल्लाह दिता जे साढ़े वो रह गए, बाकी पूरी टहनी ने हलफ दिता कि सड़क बनाओ तो असी वोट देंगे। तो फिर जाके सड़क बनी जे टहनी वाली।
آخری سال بنی سی یاد ہے تمہیں سڑکاں جس ویلے آخری دن الف لے کے پھر بنائی سی اے تروٹیا لیاقت بیٹھے ہے شفیق صاحب رہ گئے گورنمنٹ پروفیسر اشرف صاحب دی آ گئی انہیں کام ہی بند کرا چھڑیا پوری جاٹ برادری کے گاؤں ہے چاروں پانچوں کجلور تروٹا گراں کیانی بج کے ووٹ دے رہے جے پروفیسر اشرف صاحب نو ہاں جی یک طرفہ اے جاویدی بیٹھے ہیں یک طرفہ 1 فٹ سڑک بنان دی انہوں نے اللہ نے توفیق نہیں دیتی سی کیانی والی بھی ہن بن رہی ہے جی کس کے گل کی میرے ساتھی نے ککر صاحب نے کیانی والی 1 کلومیٹر بن گئی ہے ٹھیک ہے تروٹے والی 1 کلومیٹر بن گئی ہے 2.5 کلومیٹر میں اور رکھ چڑی انہوں دی اور یہ بھی انہیں ہی بنے گی ایسے ٹنیور انشاءاللہ بنے گی ساڈے حلقے تسی ہوں دیکھو جڑی پروفیسر اشرف صاحب رکھ کے گئے سن کدوں جدوں قائم مقام وزیر اعظم بنے اے پتنی پگوڑی والی روڈ آخری وقت تے رکھی کمپلیٹ کدوں ہوئی ساڑھے ٹنیور چ ہوئی اے نہ پہلے گل کیتی اپنے خادم صاحب نے پہلی والی کیڑی جی جڑی پتھر رکھیا بروٹے دی پہل رکھ کے چلے گئے بنائی ہسی اور میں اس ویلے صرف ایک باری گیا ہوتے میں انہوں نے کہا جڑی بنے او تو ٹھیک بنے میں انہوں نے کہا یہ کمپیکشن ٹھیک کیتی جے انہوں نے کہا جی کیتی ہے میں تھلے پتھر رکھیا میں انہوں نے کہا جڑا بنا رہا سی ٹھیکیدار بھی تو لوکل بھی میں کہا یار جے پتھر ٹوٹ گیا تو سڑک بنا لیو جے نہ ٹوٹیا دا مطلب ہے کہ کچیا تھلے اجے لک کرن لگے ہے انہیں اتنے چڑھیا ہو جے رولر پورا آیا ہی نہیں سی تے پتھر پورے دا پورا تھلے سی انہیں شور پا چڑیا کرنل وقار نے ساڑھے کم رکوا چڑے سڑک رک گئی ہے اتنی کمینی حرکتیں میں نہیں کرتا ہوتا اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے مجھے اتنا حوصلہ دیا ہوا ہے کہ اس طرح کے کمینے کام میں نہیں کرتا اس کی کمینگی میں آپ کو بتاؤں اب پھر بندہ ہو جاتا ہے میرا ایک دوست سی انہوں میں کارخانے تے بلا لیا پرانا تعلق سی 20 سال پرانا وہ جتھے مرضی ہوئے نا دوست دوست ہی ہے نا میرا حاجی مشتاق نال یہی تعلق ہونا ہے کہ جدو میں وزیر ہاں تے دا دوست ہاں جدو نہ ہوا تے نہ ہوا یہاں صفدر صاحب نال یہی تعلق رہنا تعلق کا اس وقت پتہ چلتا ہے جب آپ ایک دوسرے کو کچھ دے نہیں سکتے یا جب ایک دوسرے پہ مشکل وقت آتا ہے اچھے وقت میں تو سارے ساتھی ہوتے ہیں میں نے اس دوست کو گھر کھانے پہ بلا لیا اور کوئی سیاسی فنکشن نہیں تھا اپنے دوست چند بلائے اور اس کو بلا لیا پرویز اشرف صاحب رویا پرائم منسٹر اگے کہ جے انہیں وقار دے گھر کھانا کھا لیا تو میری سیاست ختم ہو جائے گی اے حقیقت دس رہا جی وہ رویا وہ بندہ ابو والا پہنچ گیا تھا انہیں منو رنگ کیتا کہ اے مصیبت میں کیا خدا دا نام لے جا واپس ملازم تھا سرکاری میں کیا میری سیاست پہ میری سیاست ایڈی چھوٹی نہیں ہے کہ تو کھانا کھائیں تو سیاست میری اتنے ٹوٹ جائے گی تو نہ کھائیں تو تھلے آ جائے گی اور میرا تمہارا تعلق بھی یہ نہیں ہے تمہاری مجبوری ہے تم واپس چلے جاؤ یہ الیکشن سے پہلے کی بات ہے تو اللہ کا شکر ہے میری سیاست تو دفن نہیں ہوئی پروفیسر اشرف سیاست ہم تمہاری دفن کریں گے انشاءاللہ کچھ تو کر نہیں جو رہ گئی ہے وہ اس الیکشن میں تمہارے سارے شک نکالے گا یہ حلقہ یہ حلقہ بھی اس سے زیادہ مزید بے وقوف نہیں بنے گا اور نہ ہم بننے دیں گے انشاءاللہ کیا کیا اس نے اس حلقے کے لیے آپ سارے بیٹھے ہوئے ہو یہ بچے بیٹھے ہوئے ہیں یہ واحد حلقہ ہے جدھر 3 کالج ہیں واحد حلقہ آزاد کشمیر میں بھمبر میں 9 اور سمانی میں 7 کالج ہیں اور ایسے ایسے حلقے بھی ہیں جدھر 13 کالج ہیں آزاد کشمیر میں تو کیوں ہم روٹی نہیں کھاتے ہم ووٹ نہیں دیتے ہمارے بچے ان کا پڑھنے کا حق نہیں ہے کیا وجہ ہے
کیا ہم کمزور تھے یا چور تھے؟ ان دونوں میں سے ایک چیز ہو سکتی ہے نا. تو کیا یہ کمزور لوگ تھے؟ یہ تو 4 5 وزارتوں والے قائم مقام وزیر اعظم بنتے تھے پیسے دے کے. تو پھر کمزور تو یہ نہیں تھے. تو پھر یہ کیا تھے؟ یہ چور تھے. آپ مجھے بتائیں، آپ کے گھر میں کوئی چوری کرے اور آپ اسے پکڑ لیں تو کی تسی انہوں صوفے تے بالو گے، روٹی کھلاؤ گے، چاہ دیو گے یا ڈنڈے مارو گے؟ نا دسو نا. تواڈے گھر کوئی چوری کرے تے پکڑیا بھی جائے تے تسی اودے نال کیا سلوک کرو گے؟ تے تسی اے تے آمدے نے تے تسی آدھے ہو چودھری صاحب آگے دروازہ بھی کھول دیو تے سب کچھ کر دیو. میں یہ نہیں کردا کہندا کہ انہوں ڈنڈے مارو، اے میں بھی شامل ہے دے وچ. جے تسی سمجھدے ہو میں بھی چوری کرنا تے کم از کم اگلی باری آکو اٹھی ناست ہو. تے جے 40 سال اسی یہی کردے رہے تے پھر قصور کدا ہویا؟ گھر والیاں دا یا جا چور ہے دا قصور ہے؟ تے گھر والیاں دا قصور ہے، وہ تو کوئی قصور نہیں. اگر میں چور ہوں اور مجھے چوری کرنے کے لیے دروازے کھلے مل رہے ہیں اور کوئی پوچھنے والا بھی نہیں ہے، اور اگر پکڑا جاتا ہوں تو مجھے چائے بھی دی جاتی ہے، پانی بھی دیا جاتا ہے، عزت بھی کی جاتی ہے، تو پھر میرا تو دل بڑھے گا کہ اگے بیوقوف قوم بیٹھی ہے تو لاؤ ادھر سے دا لاؤ. ایک دا لگے جے تو مہربانی کرو ہن دا نہ لگن دئیے. بے شک میں بھی ہوا پچھلے 5 سال پہلے یا 4 سال پہلے میری صرف باتیں تھیں. پاکستان مسلم لیگ نواز میرے ساتھی یہ جتنے ہم بیٹھے ہیں یہ صرف آپ سے باتیں کرتے تھے جا کے کہ ہمیں موقع ملا تو ہم یہ کریں گے، ہمیں موقع ملا تو ہم یہ کر دیں گے. لیکن ہم نے کبھی یہ نہیں کہا تھا کہ تارے توڑ کے نیچے لے آئیں گے، آپ کا یہ کر دیں گے. ہم نے یہ کہا تھا کہ اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا پاکستان مسلم لیگ نواز کو تو ہم کوشش کریں گے کہ حلقے کی پسماندگی دور کریں، عوام کے لیے آسانیاں پیدا کریں اور چوری نہیں کریں گے. یہ میں کہتا تھا. یہ تو میرے ہاتھ میں تھا نا کہ چوری نہ کرنا یا کرنے کا فیصلہ میرا ہوتا ہے اکیلے کا. میرا یہ ساتھی یا یہ میری ذمہ داری تو کبھی بھی نہیں لے سکتا. لیکن یہ ضرور یہ کر سکتا ہے کہ جب اسے پتا چلے کہ یہ چور ہے تو اگلی دفعہ کہ بھائی جی بس ختم، تسی پچھلی باری چھڑے نعرے مارے سن تے کم تسی بھی باقیاں ہاری کیتا ہے. یہ حق بنتا ہے آپ کا. لیکن میں نے اور میرے ساتھیوں نے، پرانے جتنے ساتھی ہیں، ہم سب نے ایمانداری سے کوشش کی ہے ان 4 سالوں میں کہ ہم چوری نہ کریں. اور اللہ گواہ ہے کہ ہم نے چوری نہیں کی. ہم نے کوشش یہ کی کہ جو وسائل آ رہے ہیں اسے ایمانداری سے اپنے حلقے کے عوام کی آسانیاں پیدا کرنے کے لیے استعمال کیے جائیں. یہ ضرور ہے کہ مسائل زیادہ تھے، وسائل کم ہیں. میری تو خواہش ہے کہ ہمیں 1 ارب روپیہ مل جائے. جیسے صفدر صاحب نے کہا اس سڑک پہ آتا ہوں تو مجھے بھی شرمندگی ہوتی ہے. میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں، دکھ بھی ہوتا ہے، تکلیف بھی ہوتی ہے. لیکن فیصلے پھر ہم نے یہ کرنے تھے کہ وہ جگہیں جہاں پہ چلیں گزارا تو ہو رہا ہے. باندھی والی سڑک دیکھ لو، بارش ہو جائے تسی نہیں جا سکتے ہوتے. چسانگی والی دیکھ لو، ہو جائے بھی ہے چسانگی والا لحاظ بیٹھے ہیں. وہ تھلے جڑی بنائی ہے وہ ٹوٹ گئی ہے، بنائی اسی ایسے ہی سی. ایک کاروبار ہے سیاست انہاں دا. 70 لاکھ اس ویلے ملتا سی، 20 لاکھ میں جیب چ پاندا تھا، 20 لاکھ ٹھیکیدار نے بھی کھانا ہوندا سی تے 30-40 لاکھ دی پھر سڑک یہی باندھی ہے جڑی اگلے 2 سالاں بعد ٹوٹ جاندی ہے. اور نالے تے اتر چلے جاؤ چسانگی انہاں دے گھر اجے بھی جانا مشکل کام ہے. تے فیصلے پھر اسی یہ کرنے سے دریالے والی روڈ تسی دیکھے ہوگی بنی ہے 4 کلومیٹر ہوں. پگوڑی تی پتنی بنی ہے 3 کلومیٹر. پتنی جانا بہت مشکل کام سی.
क्यानी कजलूर सारी उम्र नाले च जाते रहे, बारिश हो जाए तो बंद, हर चीज बंद। तो कोशिश ये की है कि जिथे ज्यादा जरूरत सी इतने चलो गुजारा हो रहा है, टुटी है, ये कोई शक नहीं, बननी चाहिए। लेकिन इन्हें क्या किया, इन्हें बनाई जाए 11 किलोमीटर 18 करोड़ रुपए की कस ब्यासा तो कस चनातर रोड। प्रोपोगंडा कर रहा है मेरे खिलाफ कि कर्नल वकार ने सड़क रोक दी थी। जो चोर हो उसे सारे चोर ही नजर आते हैं, क्योंकि ये खुद चोरी करता रहा है, ये समझता है कि ये भी चोर ही है, और फिर कहता जी एहतसाब नहीं हुआ, मुझे बांधा नहीं गया। और अकल दे आने आ समझ सब थी वड्डा एहतसाब अवाम कर दिए। इससे बड़ी चोरी क्या है? अभी देखें, मैं पैसा खाता, मैं कहीं साइन नहीं करता एज ए सियासतदान। फंसता कौन है? वो एक्सीएन फंसेगा जिसने खिलाया, वो एसडीओ फंसेगा या जो बेईमानी कर रहा है। इसको ये पता है कि मैंने साइन कहीं नहीं किए, इसलिए कहता है कि जी मेरा एहतसाब करते। एहतसाब इसका आज भी हो, वो वाला कि जितने रिसोर्सेज हैं इसके, इसकी आमदनी के जराए क्या हैं और ये रह कैसे रहा है। आप सब जानते हैं इसका कोई कारोबार है हल्के में या बिम्बर में? कोई तो सामने कारोबार कुछ समझते हो इथू खांदा पींदा होगा। ते जे कारोबार को नहीं ते जड़ियाँ जिस तरह वो महल बनाया चिट्टा मीर पिंबर या भाई ने जो बनाया, तो ये किधर से बना है? कोई पूछे नहीं इससे। ये जो गाड़ियां चलाते फिर रहे हैं पूरे हल्के में, इस पे डीजल पेट्रोल लगता है या हवा पे चलती है? तो किधर से डलता है ये? कोई तो इनकम होनी चाहिए कहीं से। तो ये किधर से आ रहा है पैसा, ये सारा कुछ? तो फिर इससे ज्यादा क्या साबित हो कि ये चोर है या नहीं है? सिंपल सी बात, 27 लाख की जमीन खरीदी इसने बरनाला में कचहरी के लिए। आपको पता है इस बात का कि नहीं पता? इधर आया मैं घाटा इसलिए ਤੁਹਾਨੂੰ पता को नहीं, ਉਹਦੇ सारे नाल भी रहे हो तो इसलिए ਤੁਹਾਨੂੰ की पता होना, वो तो फरिश्ता ने। फिर 27 लाख की जमीन खरीदी खादम साहब, तो एक महीने के अंदर अंदर 2 करोड़ 67 लाख की अपनी गौरमेंट बेच छड़ी, अपने ही डिपार्टमेंट को। ये चोरी है या नहीं है? ਇਹਦੇ ਤੇ ਵੱਡਾ ਹੋਰ ਸਬੂਤ ਕੀ ਚਾਹੀਦਾ ਸਾਨੂੰ? ਅਜੇ ਵੀ ਸ਼ੱਕ ਸੂ ਤੇ ਫਿਰ ਦੱਸੇ ਕਿ ਚੋਰ ਨਹੀਂ ਹੂੰ ਮੈਂ। ਇਹ ਕਚਹਿਰੀ ਬਣਾ ਛੜੀ ਬਰਨਾਲੇ, ਦੇਖੀ ਜੇ ਕਚਹਿਰੀ ਜਿੱਥੇ ਬਣੀ ਹੈ ਉੱਥੇ बननी ਚਾਹੀਦੀ ਸੀ। ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਵਾਸਤੇ ਮੁਸੀਬਤ ਪਾ ਗਿਆ ਸਾਡੇ। ਸਾਨੂੰ ਇੰਨਾ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਰਕ ਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੋਵੇ ਪਤਨੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ, क्योंकि थुप चौक इतने जाना तू इधर हो जाते हो। लेकिन यह जड़ियाँ 3 यूनियन कौंसल अगे ने साड़ियाँ, शमाली जनूबी पंगाली कोट जमल 4, ये मेन रोड से होंगी तो इन्होंने वास्ते आसानी होनी सी, या पहले बरनाले आवन इधरों उतरन, फिर टोल से जान उत्ते जान, फिर उठू गुजरात वाली सड़क से जान, फिर उत्ते उतरन, फिर अगे अंदर जान, या गरीब आदमी स्पैशल रिक्शा या गड्डी करके जाए। कि वास्ते आसानी सी कि मेन रोड के उत्ते होंगी। लेकिन क्योंकि मसूफ की उत्थे अपनी जमीन है, ओदी वैल्यू वधाउण वास्ते इन्हां कचहरी उत्थे जा बनाई। तो जुल्म नहीं किया साडे हल्के ते इन्हां। ते अजे भी कहंदे ने कि मेरे से साबित करो। कस चनातर कस ब्यासा रोड बनाई जिन्हें 18 करोड़ रुपए की 11 किलोमीटर लिखिया कि पीसी वंज कि इस सड़क ते 300 गड्डी जाती है, जिस वेले सड़क बन जाएगी तो ये 700 गड्डी जाएगी। कस बासा कस चनातर रोड ते दिन च मुश्किल नाल अज भी 2 या 3 मोटरसाइकिल जाते हैं। उस दिन साड़ी काला जाड़ मीटिंग सी, उन्होंने मैं यही गल दसी। उन्हें कहा जी सब्जी वाला एक क्या कहते हैं रिक्शा जाता है, उत्थे चिंग ची जाती है।
وہ 11 किलोमीटर जरूरी सी या थुब वाली रोड जरूरी सी? ਇਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸੀ। ਇਹ ਹੀ ਮੈਂ ਮਲੋਟ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਕਿ ਮਲੋਟ ਦੀ ਲੱਕੜ ਮੰਡੀ ਜਾਓ, ਸੜਕ ਦੀ ਤਬਾਹੀ ਹੋ ਗਈ। ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸੜਕਾਂ ਨਹੀਂ ਬਣਨੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ, ਸੜਕਾਂ ਬਣਨੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਜਿੱਥੇ ਪਹਿਲੇ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। ਹੁਣ ਪਤਨੀ ਸੜਕ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਸੀ? ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਮੈਨੂੰ। ਪਤਨੀ ਨਾਲ ਹੀ ਲਿੰਕ ਬਣਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਬਣਨਾ ਚਾਹੀਦਾ? ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 'ਚ ਤੇ ਪਤਨੀ ਦੀ ਵੀ ਪਹਿਲੇ ਉਹ ਬਣਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਸੀ। ਨਾਲੀ ਵਾਲੇ ਪਹਿਲੇ ਸਮਾਣੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਭਿੰਬਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਬਰਨਾਲੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇਹ ਤੌਫੀਕ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਪਰ ਇਹ ਅੱਲਾ ਦਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਹੈ, ਇਹ ਨਸੀਬ ਤੇ ਤੌਫੀਕ ਅੱਲਾ ਕਿਸੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕਰਦਾ ਜੇ। ਇਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੁਸਲਿਮ ਲੀਗ ਨਵਾਜ਼ ਤੇ ਮੇਰੇ ਸਾਥੀਆਂ ਦੇ ਨਸੀਬ 'ਚ ਅੱਲਾ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਤੌਫੀਕ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਆਸਾਨੀਆਂ ਪੈਦਾ ਕਰੀਏ। कोशिश है 8-10 महीने हैं अभी हमारे पास। आपकी मुश्किलात खादम साहब और रमीज़ बहुत हैं, कोशिश करेंगे आपकी कुछ मुश्किलात हम कम करने की। मैं ये वादा नहीं कर सकता क्योंकि इस साल अभी तीसरा समाई भी हमारी एक समाई गुजर गई है। हमारा आखिरी बजट जिसमें हमने सड़कें देनी थी वो भी गुजर गया। ठीक है, मैं सड़क का वादा नहीं आपसे कर सकता इस दफ़ा, ठीक है, लेकिन अगर अल्लाह ताला ने मौका दिया अगली दफ़ा तो ये सड़क आपकी जितनी भी है उधर से लेके इधर तक बनेगी। ठीक है, अभी इस दौरान हम कोशिश करेंगे कि इसी टर्न्योर में ये जो आपकी ज़्यादा मुश्किल एरिया है इसको ठीक कर दिया जाए। इसको कम अज़ कम कंक्रीट हो जाना चाहिए कुछ एरिया। ठीक है, जो ज़्यादा मुश्किल एरिया है उसको हम ठीक कर देंगे आपके इंशाअल्लाह। जैसे किक्कर साहब ने पहले कहा कि मेरे ख्याल में आपकी बिजली ठीक हुई है या नहीं हुई। ये वही इलाका है जिधर बल्ब दूर से नजर आता था कि जल रहा है। इस हल्के में पहले टोटल पिछले 30-40 साल में 3 फीडर थे, 3 फीडर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने आके लगाए हैं, एकदम डबल किए हैं हमने। आपकी ये जो थुब की ये रोड है ये 7 किलोमीटर कारपेट रोड हमने रख दी हुई है। अभी थुब चौक से लेके मुश्ताक किक्कर साहब तक 1.5 किलोमीटर 1.25 किलोमीटर वो तो बन रही है, देखी होगी तुसी। वो तो बहुत गंद सी होते, याद है तुहानू खरबूजे वाला वो गंद जड़ा पानी ते गंद चो निकलदे सो। इंशाअल्लाह अगले 1 महीने के अंदर अंदर तो वो हॉस्पिटल चौक से लेके मुश्ताक किक्कर साहब तक की पुली भी बन जाएगी और रोड भी कारपेट हो जाएगी। उससे आगे 7 किलोमीटर रोड रख दी गई है। ठीक है, वो भी इंशाअल्लाह अगले साल शुरू होगी इंशाअल्लाह। ठीक है, तो कोशिश है कि हल्के के अवाम के लिए आसानियाँ पैदा की जाएं। ज़रूरत इस बात की है, ये फैसला आप सब ने करना है। जो मैंने पहले बात की कि चोरों को वोट देने या जो काम करता है वो कोई भी हो, अभी भी आपके पास 8-10 महीने हैं। मैं कहीं किसी से कोई हलफ नहीं लेता, ये कुछ जबरदस्ती वाला काम नहीं है वोट लेना और देना। जब आप अंदर जाते हैं तो आपको अल्लाह आपका देख रहा होता है, या आपको पता होता है कि मोर किधर लग रही होती है, कि उधर भी कोई देख रहा होता है, उधर कोई नहीं देख रहा होता आपको। एक आपका अल्लाह देख रहा है और एक आपको पता है कि आप मोर किस पे लगा रहे हैं। मैं हर जगह ये कहता हूँ 8-10 महीने अभी भी आपके पास हैं। आखिरी लम्हे अंदर जाते हुए भी अल्लाह को हाजिर नाजर जान के अगर आप ये समझते हैं कि वकार हमारे वोट का हकदार नहीं है तो बेशक ना दीजिएगा, कोई इशू नहीं है। वतइज़्ज़ु मन तशा वतज़िल्लु मन तशा, कि जिसको अल्लाह चाहेगा इज्जत देगा और जिसको चाहेगा जलील और रसवा करेगा। कुछ लोग इक़्तिदार में आके जलील और रसवा होते हैं और कुछ को अल्लाह कुछ ना दे के भी वो अल्लाह के नज़दीक सबसे अच्छे होते। तो परवेज़ अशरफ साहब तो इक़्तिदार में आके चोर मशहूर हुए, तो ये ना बनता तो शायद बच ही जाता कि चोर तो नहीं कहता कोई। तो मैं उन तमाम साथियों का शुक्रिया अदा करता हूँ जो आज शामिल हुए हमारे साथ।
اور ان ساتھیوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اس میں کوشش کی ان ساتھیوں کو ادھر لانے میں. ابھی زیادہ ماشاءاللہ راجہ رشید صاحب بیٹھے ہیں, صفدر صاحب بیٹھے ہیں, اسلم صاحب بیٹھے ہیں, یعقوب بیٹھا ہے, اے سارے نویں پرونے آئے ہیں ساڈے نال ماشاءاللہ. تو اللہ کا بہت شکر ہے, یہ میرا کوئی کمال نہیں ہے, یہ میرے ساتھیوں کی محنت ہے اور اللہ کا خاص کرم اور فضل ہے, کیونکہ ہماری نیت ٹھیک تھی. ہم نے کسی سے گندی ایک تھانہ کچہری کی گندی سیاست نہیں کی, ہم نے میٹر نہیں بیچے, ہم نے کھمبے بلیک میل ہو کے نہیں لوگوں کی مجبوریوں سے فائدہ نہیں اٹھایا. کوئی 450 کھمبا دیا ہم نے ہلکے میں, لگایا ہے, دیا نہیں لگایا ہے. کوئی 60-70 ٹرانسفارمر لگائے ہیں. کوئی ہلکے میں یہ نہیں کہہ سکتا ساتھی کہ ٹرانسفارمر دینے سے پہلے ہمیں یہ کہا گیا ہو کہ جی محلہ کٹھا کرو, گراں کٹھا کرو تے پھر تانوں یہ دینے ہیں. یہ مجبوریوں سے فائدہ اٹھانا اس کو کہتے ہیں کہ میرے گھر بجلی نہیں جل رہی, ایک کھمبا چاہیے, وہ میرا ووٹر نہیں ہے تو میں اسے کہوں نہیں, پہلے ووٹ دا حلف دے یا کر تے پھر تینوں کھمبا دیاں گا. یہ مجبوریوں سے ہم نے فائدہ نہیں اٹھایا. تو میں ایک دفعہ پھر آپ سب کا انتہائی مشکور ہوں, اپنے ساتھیوں کا بھی مشکور ہوں جو بڑی بڑی دور سے تشریف لاتے ہیں. اور انشاءاللہ یہ الیکشن, پچھلے الیکشن میں تیسرے نمبر والی پارٹی 9,000 سے اٹھ کے چلی گئی تھی 23,000 پہ. یہ بڑا مشکل کام تھا, سارے سمجھتے ہیں اور یہ بھی یہی سمجھتے تھے, لیکن جب اللہ کام آسان کرتا ہے تو رستے ویسے ہی کھل جاتے ہیں. تو 9,000 سے 23,000 پہ جانا کوئی آسان کام نہیں تھا. انسانی سوچ یہ نہیں کرتی. وہ ٹھیک سمجھتے رہے ہیں تیسرے نمبر والی, وہ آپس ہی لڑتے رہے ہیں کہ میں پہلے تھے, نہیں دوسرا کہنا سی نہیں میں پہلے تھے. تو اس دفعہ انشاءاللہ ہم 23,000 سے بھی آگے جائیں گے انشاءاللہ. بہت مہربانی, بہت شکریہ جی آپ کا.